बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो ये आप तस्वीर देखें। इस तस्वीर में, बल्कि ये वीडियो एक छोटी सी, इसमें आपको मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ, ये वो तीन लोग हैं ना जिनके बारे में इमरान खान साहब जलसों में खड़े होकर ये कहते थे कि इनको पब्लिक से कुछ लेना देना नहीं है, ये अपने इक़्तिदार के लिए और अपने एहतसाब से बचने के लिए इन्होंने ये शब खून मारा है और साजिश का हिस्सा बने। बहरहाल इन तीनों को आप कह कहे लगाते हुए देख रहे हैं। ये कह कहे वो उस वक्त लगा रहे थे जिस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी डूब रही थी, जिस वक्त पाकिस्तान का रुपया जो है वो बेकदर हो रहा था। इससे पहले मुझे याद है जब APS में बच्चे शहीद हो गए थे तो मियां नवाज शरीफ साहब गए थे खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में, और उस दिन वहाँ पर भी मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने साथियों के साथ मिलकर एक कहकहा लगाया था और उसके ऊपर लोगों ने बहुत बुरा मनाया था कि आज पूरा कौम, पूरा मुल्क सोग में है, तो मियां साहब ये आप क्या हरकत कर रहे हैं। अब दूसरी जानिब शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी ये कह के लगा रहे हैं और उसकी वीडियो जानबूझकर जारी की गई है। कुछ और लोगों के हंसने की वीडियो भी जारी की गई है जानबूझकर। रीज़न क्या है? रीज़न उसका यह है कि अभी हाल ही में शिकस्त के बाद, यानी जो पंजाब में बदतरीन शिकस्त हुई, उसके अगले दिन जो इजलास की वीडियो आई उसमें ऐसा लगता था कि कोई खुदा न खास्ता मरग हो गई है। यानी जिस तरह के मुंह लटके हुए और लमके हुए नजर आ रहे थे, एक भी चेहरे के ऊपर रौनक नहीं थी, बेड़ा गर्क हुआ था और सबके सब ऐसे लगता है जैसे किसी खुदा न खास्ता मैयत के ऊपर बैठे हों और बैठ के जो है वो मातम कर रहे हों। तो इस तरह की एक वीडियो आई थी जिस वीडियो से सोशल मीडिया के ऊपर बहुत तनकीद हुई थी, PMLN के ऊपर। फिर एक एंकर हैं, उनके बारे में एक वीडियो सामने आ गई कि वो भी रो रही हैं। फिर एक और दो जगहों से एक उस्मा बुखारी साहबा की वीडियो निकाल के लेकर आ गए कि वो बीमार हैं। तो इस तरह की चीज़ों से ना टीज किया जा रहा था हारने वालों को। हालांकि हार जीत जो है वो किसी भी खेल का हिस्सा है। एक आदमी इलेक्शन जीतता है और एक हार जाता है, तो ये तो हिस्सा है। लेकिन इसके ऊपर जीतने वाला जो है वो सेलिब्रेट जब करता है तो वो फिर किसी का लिहाज नहीं करता। वैसे लिहाज तो PMLN भी नहीं करती थी। मुझे याद है मरीम नवाज साहबा कहती थी इतनी इबरतनाक शिकस्त, तौबा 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 तौबा, बंदा घर में घुस जाए और बाहर ना निकले। ये मरीम नवाज के अल्फाज है, मेरे नहीं है। तो जब वो जीत जाते थे तो वो भी ऐसे ही करते थे। तो अब इसमें हुआ क्या है, ये बैठ कर डिसाइड किया गया कि कोई हंसते खेलते कोई वीडियो बाहर निकाली जाए जिससे कोई कॉन्फिडेंस शो हो जाए और सबको पता चले कि हम डरे हुए या परेशान नहीं हैं। तो इसलिए ये किया है। लेकिन उस वक्त वो लोग ये भूल गए कि पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है। ये जरा सुने आप। अब डॉलर जो है वो इंटरबैंक में 225 रुपए तक गया है आज के दिन में। यानी 24 घंटे के अंदर अंदर डॉलर की जो कीमत बढ़ी है वो 10 रुपए बढ़ी है। 10 रुपए डॉलर महंगा हुआ है। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान ने कभी इतना बुरा वक्त नहीं देखा, इतना बुरा माशी सूरत हाल पाकिस्तान में कभी विटनेस नहीं की गई जो ये अब की है। 225 रुपए की नई बुलंद तरीन सतह पर डॉलर पहुंचा और ये तारीखी एक बुलंद तरीन सतह है और तारीखी नौयत का ये एक इजाफा है। और इसके अलावा जो है वो स्टॉक मार्केट भी बैठ गई बहुत बुरी तरह। शदीद मंदी का रुझान रहा। 100 इंडेक्स 41,000 की नफसियाती हद से नीचे गिर गया, जिसमें 928 पॉइंट्स की कमी देखी गई। अब गौर करें कि ये दो चीजें जो हैं, डॉलर और स्टॉक मार्केट, ये जब भी गिरता है इसका बेड़ा गर्क होता है तो लोग DGISPR के ऊपर तनकीद शुरू कर देते हैं। लोग ये कहते हैं कि जनरल बाबर ने ये कहा था जब ये हुकूमत बनी थी कि देखें जी आज ये हुकूमत बनी है तो हालात स्टेबल हुए हैं, कुछ मार्केट में बेहतरी आई है, स्टॉक मार्केट में, और डॉलर जो है उसके मुकाबले में रुपए की कदर बेहतर हुई है। अब रुपए की कदर कितनी बेहतर हुई है जरा इसको आप देख लें। इमरान खान साहब का इस पर रद्द-ए-अमल भी आया। जिस वक्त तहरीक अदम एतमाद लाई गई थी ना, उस वक्त डॉलर की कीमत थी 178 रुपए। जिस वक्त तहरीक अदम एतमाद लाई गई थी पाकिस्तान में, उस वक्त जो डॉलर का रेट था वो 178 रुपए का था, जो अब 224 रुपए का, 225 रुपए तक चला गया। यानी शहबाज शरीफ साहब के दौर में कितनी कीमत बढ़ी है, तो 46-47 रुपए डॉलर बढ़ चुका है। इमरान खान साहब के पूरे दौरे हुकूमत में डॉलर जो है वो 50-55 रुपए बढ़ा है। 50 रुपए के
से 55 के बीच में कहीं बढ़ा है। पूरे दौरे हुकूमत में इमरान खान के डॉलर की कीमत सिर्फ इतनी बढ़ी है, 50 से 55। और शहबाज शरीफ के 4 महीनों, साढ़े तीन महीनों के अंदर जो डॉलर की कीमत बढ़ी है, यानी अप्रैल में ये आए थे, मई, जून, जुलाई, अभी ये जो है जुलाई चल रहा है, तो 3.25 महीने के अंदर जो कीमत बढ़ी है शहबाज शरीफ के दौर में, वो बढ़ी है उतनी ही जितनी इमरान खान साहब के दौर के अंदर 4 साल के अंदर बढ़ी है। यानी तजर्बे और कारकर्दगी की इंतहा आप देख लें। लगभग 46-47 रुपए इन्होंने डॉलर बढ़ा दिया है, और इसका नुकसान पाकिस्तान को बहुत बड़े पैमाने पर खुदा न खास्ता होगा। सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम की वजह से जो पाकिस्तान में पैदा हो गया है, और जिद की जा रही है, अना और जिद की वजह से इस निज़ाम को कायम रखा गया है। एक अना और जिद की वजह से सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम को मौजूद रखा गया है। अब जो रेटिंग की एक एजेंसी है फिच, उसने पाकिस्तान का आउटलुक, यानी पाकिस्तान की जो मईशत है, जो पाकिस्तान की इकॉनमी है, उसके बारे में जो उनका सर्वे है वो क्या कह रहा है, वो मुस्तहकम से मनफी उन्होंने कर दिया। उन्होंने कहा पाकिस्तान मुस्तहकम हो गया था, पाकिस्तान बेहतर चल रहा था इमरान खान साहब के दौर में, पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, इसके जितने इंडिकेटर्स हैं वो बेहतर आ रहे थे, एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी, रेमिटेंसेस बढ़ रहे थे, टैक्स कलेक्शन बढ़ रही थी, पाकिस्तान में तरक्की की शरह बढ़ रही थी, हर चीज़ में पाकिस्तान ऊपर जा रहा था, तो बेहतरी आ रही थी, तो आउटलुक पाकिस्तान की मुस्तहकम थी। और अब वो मनफी हो गई है। और मनफी होने के अलावा एक और बहुत बुरी खबर है, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। अब क्योंकि जिस तरह की हुकूमत है उसी तरह की खबरें आएंगी। रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त उन 4 मुल्कों में शामिल हो चुका है जो बड़ी तेजी के साथ डिफॉल्ट होने की तरफ जा रहे हैं। यानी 4 ऐसे मुल्क हैं दुनिया में जो तेजी से डिफॉल्ट होने की तरफ जा रहे हैं। मैं उन मुल्कों का आपके सामने नाम रख देता हूं, और पाकिस्तान 4थे नंबर पे मौजूद है। श्रीलंका ये तो डिफॉल्ट हो चुका है और उसका तो सत्यानाश हो गया है, वो चार्ट में उसको तो बाहर निकालें आप। उसके बाद घाना एक मुल्क है, वो 53% तक पहुंच गया है। इजिप्ट 44% तक पहुंच गया है, मिस्र यानी। और ज़ैम्बिया ये 41 और पाकिस्तान 40% तक पहुंच चुका है। अब पाकिस्तान से बेहतर कौन से मुल्क हैं पता है आपको? कीनिया, नाइजीरिया, लाओस, और यानी वो बहुत अजीब अजीब मुल्क हैं, और बहुत ही ऐसे मुल्क जिनके बारे में आप नाम लेते हैं कि वो कहत ज़दा मुल्क हैं, वो पाकिस्तान के बाद आते हैं। यानी उनको इतने खतरात नहीं हैं डिफॉल्ट करने के जितने खतरात पाकिस्तान को हैं डिफॉल्ट करने के, और उनका और पाकिस्तान का पॉइंट्स के अंदर फर्क भी बहुत ज्यादा है। लिहाजा ये मुश्किल भी पाकिस्तान के लिए पैदा की है इन इंपोर्टेड हुक्मरानों ने। अब डॉलर की बेकदरी के ऊपर, स्टॉक मार्केट की मंदी के ऊपर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी या नहीं होगी, इस सवाल को तो एक जगह पे रखें। लोग इसका तकादा तो कर रहे हैं, मगर कहकहे तो ना लगाए ना। ताजिर डूब गया, मईशत डूब गई, और उसके ऊपर सिर्फ कहकहे इसलिए लगा रहे हैं ताकि हम हशाश बशाश नजर आए और हम अपनी हुकूमत बचाने की कोशिश करें। इस वक्त यह प्लान किया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितने एमपीएस को ब्लैकमेल करके, काबू करके, पैसा वैसा खिलाकर उनको वोट डालने से रोका जा सकता है। देखिए 188 तो वो हो चुके हैं, 188 की उनकी अपनी स्ट्रेंथ है। उसमें से आप कितने गायब कर देंगे? वोट तो उनका ले नहीं सकते, क्योंकि अब वो वोट काउंट नहीं होगा। यह बाकायदा कह दिया गया है कि वोट काउंट नहीं होगा। तो कम से कम 9 बंदे गायब करने पड़ेंगे। तो 9 बंदे गायब हो सकते हैं, अब तो कोई गायब नहीं होगा। वजह यह है कि जो गायब होगा उसने इबरतनाक शिकस्त देख ली है इससे पहले लोटों की। एक प्रोपेगेंडा साद रफीक साहब ने किया। उन्होंने ये कहा, प्रोपेगेंडा मैं इसलिए कह रहा हूं कि आदादोशुमारी गलत है। उन्होंने कहा कि नून लीग का 39% वोट बैंक बढ़ गया है और हमें तो बड़ा फायदा हुआ इस इलेक्शन का, और हमने वो 4 सीटें जीती हैं जो पहले हमारी नहीं थी। तो एक बात याद रखें कि ये 11 सीटें आज़ाद उम्मीदवारों की थी, पीटीआई की 9 थी। पीटीआई ने 9 के बजाय 15 जीत ली हैं, 16वीं उनको मिलने वाली है। अगर इलेक्शन कमीशन ठीक तरीके से गिनती करे तो हो सकता है उनको मिल जाए। तो इस तरह उन्होंने 7 नशस्तें मुबैना तौर पर ज्यादा जीत ली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने माजी की निस्बत। उनका वोट बैंक भी बढ़ गया है। और पीएमएलएन के साथ ये हुआ कि आज़ाद उम्मीदवारों को साथ मिलाकर
ان کا اپنا ووٹ اور پی ایم ایل این کا بھی ووٹ، یہ دونوں ووٹ ملا کر پھر بھی ووٹ کم ہو گئے ہیں. یعنی نون لیگ تو یہاں پہلے بہت بری طرح ہاری تھی، اور اب وہاں سے اگر کہیں سے 4 جگہوں سے جیتی ہے تو وہ تو آزاد امیدوار کا ووٹ ہے اپنا، اور اس کے اندر تھوڑا بہت جو ہے وہ نون لیگ کا ووٹ شامل ہو گیا. تو اوورال پاکستان تحریک انصاف کا ان 20 حلقوں کے اندر ووٹ بہت زیادہ بڑا ہے. پی ایم ایل این کا ووٹ پرسنٹیج میں آپ دیکھیں تو ان کا کم ہوا ہے. اگر آزاد امیدواروں کے ساتھ تقابلی جائزہ کر کے آپ دیکھیں، ان کا ووٹ الگ رکھ کے اگر آپ دیکھیں تو پھر تو ان کا ووٹ کم ہوا ہے. مہنگائی کا ایک بہت بڑا طوفان پاکستان میں آ رہا ہے، اور اس کے اوپر حکومت کا ایک اجلاس ہوا ہے. دیکھیں، حکومت کا جو اتحادیوں کا اجلاس ہوا نا، اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی، اور اسی میں سے کہکوں والی ویڈیو نکالی تاکہ کانفیڈنس شو ہو جائے. پنجاب میں تو حکومت گر جائے گی. پنجاب حکومت گرنے کے بعد شہباز شریف صاحب وزیر اعظم رہ جائے گے. پورے پاکستان کے نقشے کے اوپر صرف چھوٹا سا ایک نقطہ ہے اسلام آباد، وہاں کے وزیر اعظم رہ جائیں گے شہباز شریف، اور ان کے پاس کہیں کا کوئی یعنی ایک میئر کی طرح وہ ہو جائیں گے، اور تو ان کے بعد اقتدار نہیں ہوگا. تو اسلام آباد کو سنبھالیں. لیکن جب اسلام آباد کی جانب ایک فلو آئے گا احتجاج کا، تو شہباز شریف اس کو ٹیکل کیسے کریں گے؟ کیونکہ اب تو ان کے پاس پنجاب پولیس نہیں ہے، اب تو ان کے پاس صوبائی حکومت کے وسائل موجود نہیں ہیں. اب وہ شیل نہیں چلا سکتے، مار نہیں سکتے، ظلم اور زیادتی نہیں کر سکتے، اور فوج تو کبھی بھی اپنی پبلک کے سامنے نہیں کھڑی ہوگی. وہ تو پہلے بھی نہیں ہوتے، آئندہ بھی نہیں ہوگے. تو مہنگائی کے معاملے کے اوپر جو اس وقت 33% سے زیادہ جا رہی ہے، اس پہ محسن داور نے، ایم کیو ایم نے، اے این پی نے نورہ کشتی کی ہے جی. یعنی خبر تو یہ نکالی ہے کہ بڑا احتجاج کیا، حکومت کو یہ کہا کہ آپ نے آڑے ہاتھوں لے لیا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. آڑے ہاتھوں نہیں لے رہے. یہ 3 گنا کم مہنگائی تھی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں، اور عمران خان کو چھوڑ کر جا رہے تھے کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے. اب 3 گنا زیادہ مہنگائی ہے شہباز شریف کے دور میں، اور چھوڑ کر نہیں جا رہے، صرف آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. تو یہ سب مذاق ہے، نورہ کشتی ہے صرف میڈیا کو بتانے کے لیے، اور اگلے الیکشن میں اپنا رستہ بنانے کے لیے. میدان میں مقابلہ نہیں کر پا رہے عمران خان کا، یہ بات تو بڑی کلیئر ہے. جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو یہ پتا چل گیا کہ میدان میں مقابلہ کر نہیں پائیں گے، لہذا الیکشن میں جانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. یہ جتنا چاہیں گے اس کو لمبا کرنے کی کوشش کریں گے، اس سارے معاملے کو ڈریگ کریں گے، کوشش کریں گے کہ انتخابات ہوں ہی نہ، کوئی ایمرجنسی لگ جائے، مارشل لا لگ جائے، کچھ ہو جائے. پاکستان میں انتخابات نہیں ہونے چاہیے. یہ کسی سے بھی نہیں ڈرتے، یہ عمران خان سے ڈرتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ وہ اقتدار میں آ گیا تو وہ کمزور اقتدار کے ساتھ ان کے ساتھ جو کر گیا تھا، اگر وہ طاقت کے ساتھ اقتدار میں آ گیا تو وہ ان کے ساتھ کیا کرے گا. میدان میں مقابلہ نہ کر پانے پر اب یہ ٹیکنیکل چیزیں ڈھونڈ رہے ہیں. یعنی شہباز شریف ٹویٹ کر کے کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ آپ اس کو نائل کیوں نہیں کرتے، فارن فنڈنگ یا جو ممنوعہ فنڈنگ کیس ہے اس کے اوپر آپ فیصلہ کیوں نہیں دیتے. تو اس طرح تو بہت سارے فیصلے آپ کے پھنسے ہوئے ہیں. منی لانڈرنگ کا مقدمہ آپ کا فیصلہ کروا لیں فوراً. اور اگر ممنوعہ فنڈنگ کے اوپر کیس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے تو پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، تینوں کو اکٹھا کر دیں. تینوں پولیٹیکل پارٹی سے عوام کی ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی. بلکہ پی ٹی آئی کے تو پھر بھی معاملات میں نے پڑھے ہیں ساری پارٹیز کے، پھر بھی بہتر ہے. پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے پاس تو جواب ہی نہیں تھا سوالوں کا آج تک. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہہ رہے ہیں نائل کر دو، کچھ کر دو، اس سے جان چھڑاؤ. کو ٹیکنیکل بنیادوں پہ ہی جان چھڑا دیں، ورنہ عمران خان جان نہیں چھوڑ رہا. نون لیگ کے ساتھ ہوا بہت برا ہے. ماضی میں ان کے پاس بیانیہ ہوتا تھا، حکومت نہیں تھی. یعنی بیانیہ ان کے پاس تھا، چاہے لوگ اس کو بائی کر رہے تھے چاہے نہیں کر رہے تھے، لیکن بیانیہ ان کے پاس تھا ماضی میں، لیکن حکومت نہیں تھی. اب ان کے پاس حکومت ہے تو بیانیہ نہیں ہے، اور اب بیانیہ کے لیے مارے مارے پھرتے ہیں. میرے خیال میں اگر یہ اپنا قبلہ درست کر لیں اور صحیح طریقے سے سیدھی سیدھی سیاست کریں، عوام کا خیال رکھیں اور اپنے ذاتی مفادات کو چھوڑ دیں، تو ان کو بیانیہ بھی مل جائے گا ایک اچھا، اور شاید حکومت بھی مل جائے گی. لیکن بدنیتی کے ساتھ یہ شب خون مار کے ایک سازش کے ذریعے سے جب اقتدار میں آئیں گے تو پھر کوئی بیانیہ آپ کے پاس نہیں ہوگا. خواجہ سعد رفیق صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے نا، اس کے اندر سے اگر آپ جملے نکالیں نا عمران خان کے خلاف، تو آپ غور کریں کہ جو زبان انہوں نے استعمال کی ہے کہ شیاطین اترتے ہیں عمران خان پہ، فتنہ آدمی ہے یہ، ذہنی مریض ہے یہ، اس قسم کے جب جملے آپ بولتے ہیں تو پھر ایسے جملے آپ کو واپس بھی آ سکتے ہیں. اب اگر ایسے ہی جملے کل کو پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ایم این اے یا کوئی رکن بیٹھ کے نواز شریف کے بارے میں بولے گا تو اس کے اوپر تو بہت پاکستان کا میڈیا چلائے گا اور چیخے گا. تو میرے خیال میں پی ایم ایل این ایک چیز شروع کرتی ہے، جب ان کو جواب آتا ہے تو اس کے اوپر وہ یہ کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ بڑی سخت زیادتی ہو گئی ہے.
اب اگر یہی جملے ایک خاتون بیٹھے اور مریم نواز کے بارے میں کہنا شروع کر دیں تو اس کے اوپر کیا رد عمل آئے گا، یہ آپ سب جانتے ہیں۔ کراچی کے اندر بھی عمران خان صاحب جا رہے ہیں اور وہی والی حکمت عملی لے کر جا رہے ہیں جو حکمت عملی وہ پنجاب میں اپنا چکے ہیں کہ نوجوان سنبھالیں گے سارے مورچے، دھاندلی ہونے سے روکیں گے، نظر رکھیں گے، کیونکہ کراچی میں زیادہ مشکل ہو جائے گا اور حیدرآباد میں۔ وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ آصف علی زرداری ہیں اور وہ کسی چیز کا خیال نہیں کرتے اور وہ پوری طاقت کا یوز کرتے ہیں، پورے اختیار کا یوز کرتے ہیں اور ہر حال میں الیکشن جیتتے ہیں۔ تو یہاں پہ ذرا ٹف ہو جائے گا کراچی میں اور حیدرآباد میں۔ لیکن ایم کیو ایم ایک سٹیک ہولڈر ہے وہاں پہ، تحریک لبیک ایک اور سٹیک ہولڈر ہے وہاں پہ، پاک سرزمین پارٹی ایک اور سٹیک ہولڈر ہے وہاں پہ، جماعت اسلامی ایک اور سٹیک ہولڈر ہے وہاں پہ، پاکستان تحریک انصاف ایک اور سٹیک ہولڈر ہے وہاں پہ۔ تو ایک ایک پولنگ سٹیشن کے اندر زیادہ پولنگ ایجنٹس جب بیٹھے ہوں گے تو پھر وہاں پہ دھاندلی کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یا کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے لیے۔ دیکھیں تحریک لبیک کے کارکنوں کے چاہے وہ ایک بھی سیٹ نہیں جیتے، لیکن ان کے ہونے کا ایک فائدہ ہوا ہے کہ یہ جو ڈبے بہت بڑے پیمانے پر تبدیل ہونے تھے نا، تحریک لبیک کے کارکنوں نے نظر رکھی ہوئی تھی، انہوں نے ڈبے تبدیل نہیں ہونے دیے لیکن ڈبوں میں سے ووٹ پاکستان تحریک انصاف کا نکلا ہے۔ تو یہ تحریک لبیک کی یہ تو خوبی ہے کہ وہ ڈنڈا سوٹا بھی چلاتے ہیں اور گلے بھی پڑ جاتے ہیں۔ تو جب تک وہ پولنگ سٹیشن کے اندر موجود رہیں گے وہ پولنگ سٹیشن کے اندر من مانی نہیں چلنے دیں گے۔ ہاں دو نمبری ہوتی ہے، دھاندلی ہوتی ہے اور ہوئی بھی ہے۔ میرے خیال میں جو دھاندلی حمزہ شہباز صاحب نے کی ہے اور اختیارات کا جو استعمال حمزہ شہباز صاحب نے کیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کا ایک مقدمہ ان کے خلاف بنانا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کو اور تحریک لبیک کے وکلاء کو بھی ایسا ہی کرنا چاہیے تاکہ آئندہ کے لیے کوئی حکومت ضمنی انتخابات میں اس طرح کی دھاندلی کا تصور نہ کرے۔ تو ناظرین کراچی میں بھی سیم حکمت عملی ہوگی، عمران خان صاحب بھی وہاں پہ جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں وہاں پہ ضمنی اور بلدیاتی انتخابات کا کیا بنتا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو رپورٹ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔